बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी जुमेरात का दिन है और मैं आज आपको एक ऐसी बकरियों की शानदार ऑफर देने वाला हूँ। आज ना कोई मेरे पर भी 25,000 रेट होगा, ना कोई 22,000 होगा और ना कोई 20,000 रुपया रेट होगा। और ज़्यादा आज बड़ी मैं आपको ला नहीं दिखा रहा, सिर्फ 30 जानवरों की लाट है मेरे पर भी, जिसके अंदर एक ब्रीडर बकरा है और 29 मेरे पर भी बकरियां हैं। अगर आप इस तरह की लाट लेते हैं ना, सिर्फ आप इनके ऊपर 1 साल मेहनत कर लें, आपको मेरे पर भी फार्म का बना बना एक सेट मिल रहा है। जब इनके बच्चे पैदा होंगे तो आप संभाल भी नहीं चाहेंगे। अगर आप इनको बेचेंगे तो इंशाल्लाह आपको 30 से 40 लाख रुपए की 1 साल के बाद इन बकरियों में आपको बचत होगी। आप पाकिस्तान के हर छोटे बड़े शहरों का रेट चेक करें, आप मंडियों का रेट चेक करें। अगर इस तरह का किसी ने भी आपको रेट दिया या बकरियां दिखाई तो सारे का सारा माल मेरे पर भी मैंने आपको फ्री देना है। आज की मेरी इस ऑफर से जो दोस्त फ़ायदा उठाएगा ना तो वो मेरे पर भी खुश नसीब होगा। अगर आप फार्मिंग करना चाहते हैं, इस तरह की लाट लेते हैं तो मेरे पर भी आप फार्मिंग में कामयाब हो जाएंगे। अगर इस तरह की लाट आप छोड़ते हैं तो मेरे पर भी आप कभी फार्मिंग बकरियों से मेरे पर भी नहीं कर सकते। अगर जिस भाई को पूरा लाट चाहिए आपने रब्ता जल्दी करना है और रब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे होंगे। एक मेरा होगा और एक जनाब मेरे छोटे भाई अदील का होगा। कार्गो के लिए ऑर्डर करना चाहे पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी आज की ऑफ़र में फ्री होगी। आज जुमेरात के दिन की मेरी ऑफ़र है। मैं कहता हूँ हर मेरा जो नया गरीब दोस्त मुलाजमत करते हैं, पैसा ज़ाया करते हैं, तो मेरे पर भी अपना एक छोटा सा कारोबार करें। इंशाल्लाह आप यूरोप मुल्क भूल जाएंगे, दुबई, सऊदी, कतर मुल्क भूल जाएंगे जब आपको इस चीज़ में इतनी बचत होगी। सिर्फ आप 29-30 बकरियां पालें मेरे पर भी। पहले आपको बकरियां बाई कैमरे दिखाता हूं और मेरे पर भी अपना रेट भी सुने और मेरे पर भी अपना आप दोस्त दिल खुश करें। और ये माशाल्लाह से मेरे पर भी अभी आपको मैं बकरियां दिखा रहा हूँ बाई कैमरे से, और इसके साथ जो ब्रीडर बकरा मौजूद है ना मैंने आपको वो भी दिखाना है। और 29 बकरियों के अंदर मेरे पर भी आज मैंने 10 नस्ल की बकरियां ऐड की हैं। 10 नस्ल की मेरे पर भी मैंने इसके अंदर बकरियां ऐड की हैं। अगर आपको इसमें से 10 चाहिए 10 भी आपको देंगे, लेकिन उनका रेट ज़्यादा पड़ेगा। अगर 15 लेंगे तो उनका रेट अलग होगा। अगर आप जो दोस्त पूरी लाट लेगा ना तो उसके अंदर मेरी तरफ से कार्गो भी आप दोस्तों को मेरे पर भी मैंने पहले कहा है फ्री करवा के देते हैं। इसके अंदर मेरे पर भी लाल बीतल बकरियां हैं, शेरा प्रिंट है, अबलक है और राजनपुरी क्रॉस में है और लाल बीतल, इस तरह की मिक्स मेरे पर भी नस्ल है। मक्की जनी भी ऐड है हर नस्ल की। सिर्फ 29 बकरियां पालें। अगर जी आपकी 6 माह के बाद 2-2 बच्चे देना शुरू कर देना, कम से कम भी इंशाल्लाह आपका 60 बच्चा होगा, फिर उनके बच्चे होंगे, फिर आपका कंप्यूटर भी मेरे पर भी जवाब दे जाएगा। और हर वीडियो में एक ही बात बार करता हूँ, क्यों मैं कहता हूँ हर दोस्त मेरा फार्मिंग करें और बकरियाँ पालना मेरे पर भी ये पैगम्बरी पेशा है। और एक तो घर में बरकत भी होगी, हमारे नबी की दुआ भी। इस चीज़ में आप पैसा लगाएं मेरे पर भी आपका पैसा ज़ाया नहीं होगा, आपको बच्चा ही बच्चा दोगी। इनके जो बकरे होते हैं ना, जो सहीवाल के आप बकरे चेक करते हैं या मुदरसा मंडी के मक्खी जिन्हें बकरे हो गए या मतलब जैसे मिक्स ब्रीड के बकरे होते हैं, ये मेरे पर भी इनके बच्चे 2-2, 3-3 मन और 4-4 मन तक वज़न करने वाले हैं। और आज वही दोस्त इस तरह की बकरियां मेरे से लेगा जिसको इस चीज़ की पहचान होगी। और ये मेरे पर अभी शौक़ वाली चीज़ें हैं। और फार्म मेरे पे कोई जानवर आपको बीमार नहीं मिलेगा और कोई मेरे पर भी नुक्स वाला नहीं होगा और कोई ऐब वाला नहीं होगा। कम से कम जो मेरे पर अभी छोटी पार्ट है ना वो 6 महीने की है और ज़्यादा से ज़्यादा 8 माह के अंदर है। और तकरीबन सारी बकरियां मेरे ख्याल से 2 माह के अंदर अंदर क्रॉस हो जाएंगी, फिर तकरीबन 5-5.5 माह के अंदर बच्चे देंगी। तकरीबन आपने इनके ऊपर 7 माह लगातार मेहनत करनी है। जब ये एक दफ़ा सुआ दे जाएगी ना तो फिर 40 या 1 मंथ के बाद दोबारा मेरे पर भी ये बकरी क्रॉस होती है, फिर 5 महीने के बाद बच्चे देती है। ये 12 से 13 माह के अंदर मेरे पर भी 2 सुए करती हैं। और दूध के हवाले से अगर इनकी बात की जाए तो 2-2, 3-3, 4-4 लीटर तक दूध भी देती हैं और 2 से 3-3, 4-4 मेरे पर भी बच्चे भी देती हैं। और इसके अंदर एक मैंने पाठ गुलाबी डाली सिर्फ शौक वाली, बाकी मेरे पर भी सारी मिक्स ब्रीड है।
زبردست میرے پر بھی لاٹ ہے. جب 29 بکریاں ایک سوئے پہ بچے دیں گی، پھر اس کے بعد 29 دیں گی، پھر آپ کا خالی تو میرے پر بھی کم سے کم 120 بچہ ہو جائے گا 12 سے 14 ماہ کے اندر. پھر ان کے بچے ہوں گے. پھر یہ میرے پر بھی اس میں آپ، میں نے پہلے کہا یورپ ملک آپ بھول جائیں گے. اور ریٹ کیا دینے والا ہو میرے پر بھی، ریٹ اپنا سنیں، اور پہلے ایک دل سے لائک دبائیں، اور دوسرا کمنٹ میں اپنے شہر کا نام لکھیں، اور تیسرا اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر ضرور کریں. کیونکہ آج ہمارے یہاں ماشاءاللہ موسم کافی خوشگوار بنا ہوا ہے، کیونکہ بارش بھی تھوڑی ہلکی پھلکی ہے لیکن ٹھنڈا ماحول چکا ہے. اور یہ آپ کو گیلے نظر آ رہے ہیں جانور، کیونکہ بارش ہے نا، اس وجہ سے تھوڑا سے جانور گیلے ہو چکے ہیں. اور 5,40,000 روپے کا میرے پر بھی پورا پیکیج دے رہا ہوں. فی بکری کتنے کی دے رہا ہوں آپ کو؟ صرف اور صرف میرے پر بھی 18,000 روپے کے حساب سے، جس کے اندر میرے پر بھی کار کو بھی میری طرف سے فری ہوگی. اگر ایک بکری کا زندہ لائی ویٹ کی بات کی جائے تو میرے پر بھی 20 کلو سے لے کر 25 کلو ہے، اور کم سے کم بھی میرے پر بھی 10 سے 12 کلو اس کے اندر گوشت ہے. کم سے کم بتا رہا ہوں، لیکن یہ تو میرے پر بھی بڑی پٹھیں ہیں. کیونکہ ہر ویڈیو میں کہتا ہوں آپ نے بروکر بندو سے لازمی بچنا ہے، آپ نے فراڈی بندو سے لازمی بچنا ہے. آپ اچھے فارمر سے رابطہ کر کے مال لیں، آپ کو خوراک بھی بتائیں گے، آپ کو ویکسین بھی بتائیں گے، تو آپ میرے پر بھی 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہوں گے. کیونکہ ہمارا کام کاروبار میرے پر بھی دادا پر دادا سے ہے. اور ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ میرے پر بھی میرا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے. اچھا لوگ کیا کرتے ہیں، ایک ہی بکریاں ہوتی ہے 10 بندے ویڈیو لگاتے ہیں. یہ مال میرے فارم موجود ہے، اس مال کی کوئی بھی گوٹ فارم والا ویڈیو میرے پر بھی نہیں لگائے گا. ساری میرے پر بھی کھیری پٹھے، اس کے اندر 2 4 6 دانت کوئی بکری نہیں ہے. خود ایک میرے پر بھی پٹھے لے کے بریڈ بنائے، اگر تیار کر کے بھی آپ بیچیں کم سے کم 80,000 90,000 روپے کی میرے پر بھی آپ کی ایک بکری سیل ہوگی. 5,40,000 روپے کا ابھی آپ کو مال دے رہا ہوں. اگر یہ آپ کی 1 لاکھ روپے کی ایک بکری بکے نا، 29 بکریاں ہیں، تو آپ کا تقریباً میرے خیال سے 7 سے 8 ماہ کے اندر آپ کا تقریباً 30 لاکھ روپے کا مال ہوگا. آپ اس میں کتنا خرچہ لگائیں، آپ 4-5 لاکھ خرچہ لگائیں، 10 لاکھ روپے کا مال بنتا ہے، لیکن آپ کو 20 لاکھ روپے کی بچت ہے. پھر اگر آپ ان کو سال یا 12 ماہ رکھتے ہیں تو ان میں آپ کو 60 لاکھ روپے کی بچت ہے. میرے پر بھی آپ کو بچت کا نہیں ہے پتہ، اس چیز میں بچت کافی زیادہ ہے. اگر آپ دوست میرے فارم پہ آ کے اگر بچوں والی بکریاں لینا چاہتے ہیں وہ بھی آپ کو ملے گی. اگر آپ کو پریگننٹ بکریاں چاہیے، یا اگر آپ دوستوں کو مندرے چھترے چاہیے، یا 2025 قربانی والے بکرے چاہیے، میں نے کہا آج آپ کو دوستوں کو ایک جمعرات کی شاندار آفر دیتا ہوں، جس میں میرے پر بھی آپ دوست اپنا میرے پر بھی دل خوش کریں. ٹھیک ہے، میرے پر بھی جلدی رابطہ کرنا ہے. اگر آپ نے فائدہ اٹھانا ہے پھر لاٹ سیل ہو جائے گی، آپ نے ہمیں شکایت نہیں کرنی. کیونکہ میرے پر بھی جو دوست پہلے بیانہ ٹوکن لگوا لیتے نا، تو لاٹ میرے پر بھی اسی کے نام کر لیتے ہیں. آپ اگر فارمنگ کرنا چاہتے ہیں مال میرے سے لیں یا لیں کسی اور فارم والوں سے، میں آپ کو میرے پر بھی منع نہیں کرتا، لیکن میرے پر بھی اچھی کوالٹی کا مال لیں. کیونکہ پیسہ آپ نے ایک بار لگانا ہے، آپ جب ان کے اوپر محنت کریں گے تو آپ کی محنت ضائع نہیں ہوگی. اور یہ وہ بریڈ ہے پاکستان میں کامیاب ترین. آپ ان کو سردی میں پالیں، آپ ان کو گرمی میں پالیں، آپ میرے پر بھی ان کو پہاڑی علاقے میں پالیں، آپ ان کو چرائیے پالیں. یہ نسل میرے پر بھی ہر جگہ پہ سروائیو بھی کرتی ہیں، اور آپ میرے پر بھی ان کو آپ پال سکتے ہیں. آپ اگر 6 دانت بکری لیتے ہیں وہ 1 سوا کر کے 8 دانت سے بھی اوپر جاتی ہے. یہ میرے پر بھی نوجوان پٹھے ہیں. خود آپ مطلب اپنے بریڈر سے جب کراس کروائیں گے آپ کو معلوم ہو سکے گا، اور جب یہ بچے پیدا کریں گے تو آپ کے علاقے کی نسل بن جائے گی میرے پر بھی. ٹھیک ہے، اپنے بھائی کو دیجیے میرے پر بھی اجازت. اوکے، اللہ حافظ. آپ نے ہماری محنت بھی دیکھنی ہے، بس یہ زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے. آپ کے شیئر سے کیا ہوگا، میرے پر بھی کسی دوست کا شوق پڑ سکتا ہے.